बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम अन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम अन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो मैं आपको बात आपसे करने लगी हूँ, ये एक रोंगटे खड़े कर देने वाली बात है। आप सबके अगर तो ऐसा नहीं है तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आप में से ऐसे लोग कुछ मिस्टेक या गलती कर रहे हैं तो अगर ये मेरी बात आपने सुन ली है तो आप अपने ज़मीर को एक मर्तबा झंझोड़िएगा ज़रूर। हो सकता है इससे किसी का भला हो जाए। एक बुजुर्ग शख्स था, वो एक दिन एक पार्क में आके बैठा तो वहाँ पे चंद लड़के मौजूद थे और लड़कों ने बाबा जी को छेड़ने के लिए कहा कि बाबा जी, सुना है आपकी बीवी बड़ी खतरनाक औरत थी और आपने इस डर की वजह से उस औरत को छोड़ दिया। अब बाबा जी हल्का सा मुस्कुराए और मुस्कुरा के उनसे कहने लगे कि हाँ बेटा, वो बड़ी खतरनाक औरत थी। अब लड़कों ने छेड़ने की नीयत से बाबा जी को कहा कि इतनी खतरनाक थी, आप उस एक औरत से डर गए, क्या आप में मर्दानगी नहीं थी जो आप एक औरत से डर गए? बाबा जी ने कहा कि मैं बेटा जब मुलाजमत करता था जवानी में तो मेरी माँ ने जो मेरे लिए लड़की देखी थी वो एक मूंगफली फरोश की बेटी थी। वो बहुत ही निहायत अच्छी सुलझी हुई सुगड़ खातून थी। अब बाबा जी ने ये बात की तो वहां से चंद लड़के उठ के चले गए कि बाबा जी की कहानी ऐमी है, बाबा जी का दिमाग चल गया है। कभी कहता है खतरनाक औरत थी और कभी कहता है मेरी बीवी बहुत अच्छी थी। लेकिन जब बाबा जी ने शुरू में जो बात की ना कि हाँ बेटा बहुत खतरनाक थी, तो उस जो अल्फाज थे ना बाबा जी के, और ये जो बाबा जी ने लाइन कही कि बहुत खतरनाक औरत थी, इससे अब आपको सुनने में भी, जब मैंने ये वीडियो के शुरू में ये बात की तो आपके सुनने में भी दिमाग में एक चीज आई होगी कि अगर बाबा कह रहा है खतरनाक औरत थी तो पता नहीं कैसी थी। अब आपने अपने अपने दिमाग में अलग अलग एक स्टोरी बना ली होगी। इसी तरह उन लड़कों ने भी अपने दिमाग में एक स्टोरी बना ली कि वो खातून किस तरह खतरनाक हो सकती है। जैसे कि हम सुनते हैं तो हमें ऐसा ही लगता है। अब बाबा जी ने जब बताना शुरू किया कि मेरी वालदा ने वहाँ एक मूंगफली फरोश के घर मेरी बात तय की, लड़की बहुत अच्छी थी, मेरी वालदा को बहुत पसंद थी। मैंने कहा कि वालदा साहिबा देख लें, वो एक मूंगफली फरोश की बेटी है तो यहाँ आके वो दुनिया की रंगीनियाँ और रोशनियाँ देख के तो उसका दिमाग ही ना ख़राब हो जाए। मेरी वालदा कहती है कि नहीं, मुझे वो बहुत अच्छी लगती है और वो बहुत सुलझी हुई लड़की है। मेरी शादी हो गई। जब मेरी शादी हुई, जिस दिन रुखसती थी, उस दिन मेरे ससुर साहब मुझे कहते हैं कि बेटा देख, मेरी बेटी बड़ी भोली है, मेरी बेटी को दुनिया का कुछ पता नहीं है, उसने दुनिया की रंगीनियाँ, चालबाजियाँ, चालाकियाँ नहीं देखी हुई हैं, लिहाजा मेरी बेटी का ख्याल रखना। पर हाँ, मेरी बेटी अपने खालिक से बड़ी डरती है। फिर वो लड़की हमारे घर ब्याह के आ गई, मेरी वालदा की खिदमत करती, मेरी खिदमत करती। मैं उसे कभी कोई घास नहीं डालता था, उल्टा उससे गुस्से से बात करता था। ये बाबा जी की बात यहाँ तक पहुंची तो ये बोरिंग लग रही थी। तो नौजवानों के लिए तो ये बातें बोरिंग होती हैं। कुछ इनमें चंद ऐसे नौजवान होते हैं जो इन गहराइयों की बातों को समझते हैं या सुनते हैं, वरना तो नौजवान ऐसे ही करते हैं, जो नाच गाना ये वो हो रहा होता है वो ही सुनते हैं और भाग जाते हैं। तो इस तरह भी वहाँ ऐसे ही हुआ। वहां से सारे लड़के उठ गए, एक लड़का बच गया जो बाबा जी की बात सुन रहा था तवज्जो के साथ। बाबा जी कहने लगे कि वो खातून मेरे घर में आई, मेरा बहुत सारा ख्याल रखती थी, मेरे घर को संभालती थी, चंद
عرصہ گزرا، کچھ عرصہ گزرا تو میری والدہ کا بھی انتقال ہو گیا، وہ بھی چلی گئی اس دنیا سے۔ پھر وہ میری بیوی جو ہے وہ کچھ عرصے بعد مجھ سے کہنے لگی کہ دیکھیں گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے اور مجھے بہت بھوک لگتی ہے، تو لہٰذا آپ ایسا کریں کہ 1 مہینے کا راشن گھر میں ڈلوا دیں تاکہ میں کچھ نہ کچھ کھانے کے لیے میرے میسر ہو۔ میں نے یہ بات اس کی سنی تو میں نے اسے پکڑ لیا اور اسے مارنا شروع کر دیا کہ تو کون ہوتی ہے مجھے یہ کہنے والی کہ مجھے کھانا چاہیے یا مجھے راشن چاہیے گھر کا، خبردار آئندہ کے بعد اگر مجھے تو نے یہ کہا تو۔ کہتے ہیں وہ بابا جی کہتے ہیں کہ اس کے بعد میں نے اس سے نہیں کہا اور اس نے مجھ سے نہیں کہا کہ مجھے کچھ کھانے کو لا دو۔ وہ سلائی کڑھائی کا کام جانتی تھی، لہٰذا اس نے سلائی کڑھائی کا کام شروع کر دیا۔ پھر اس کی کھانے پینے کا بندوبست بھی ہونے لگا۔ پھر کچھ عرصہ گزرا تو مجھے ساتھ والے جو ہمسائے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ آپ کے گھر سے دن کو باتوں کی آواز آتی ہے، آپ ایسا لگتا ہے جیسے آپ کے گھر میں کوئی آتا ہے۔ اب میرے ذہن میں، میرے دماغ میں بھی یہ بات گھومنے لگ گئی کہ میری غیر موجودگی میں میرے گھر کون آتا ہے، لیکن میں خاموش رہا۔ وہ اس وجہ سے کہ میں اسے رنگے ہاتھوں پکڑنا چاہتا تھا، میں جاننا چاہتا تھا کہ وہ کس سے باتیں کرتی ہے۔ ایک دن رات کا آخری پہر تھا اور میں سو رہا تھا تو میری اچانک سے آنکھ کھلی تو مجھے آواز آ رہی تھی جیسے کہ کوئی صحن میں باتیں کر رہا ہے۔ میں چونک کے اٹھا اور اٹھ کے آہستہ آہستہ باہر کی طرف جانے لگا تاکہ میری قدموں کی آہٹ وہاں تک نہ پہنچے کہ وہ باتیں کس کی ہیں، میں سن لوں۔ تو جیسے ہی میں باہر سین کی طرف دیکھتا ہوں تو چاند کی روشنی ہے اور ہر چیز جو ہے چاند کی روشنی میں صحن میں واضح نظر آ رہی ہے، اور باہر صحن میں ایک چٹائی بچھی ہے اور اس چٹائی پہ وہ خاتون، وہ میری جو بیوی تھی، وہ بیٹھی ہیں اور ہاتھ میں اس نے ایک کپڑا اور فریم سوئی دھاگا پکڑا ہوا ہے اور ساتھ میں وہ رو بھی رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ اے میرے خالق، تو نے جو میرے لیے میرا حاکم بنایا تھا وہ میرا خیال نہیں رکھتا۔ اب میری ہمت جواب دے گئی ہے، اب تو مجھے بتا کہ میں کیا کروں؟ کیا تجھے میرے آنسو، میری سسکیاں، میرا صبر نظر نہیں آتا؟ میرے حاکم کو تو نہیں آتا۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، میرا جسم کانپنا شروع ہو گیا، میں واپس اندر آ کے لیٹ گیا اور صبح تک یہی سوچتا رہا کہ اس کی یہ پکار اور اس کی یہ دعا جب اللہ نے سنی تو اللہ تو بہت غفور الرحیم ہے، وہ میرے ساتھ کیا کرے گا؟ جب اس کا حساب مجھ سے لے گا تو میں کہاں جاؤں گا؟ جیسے ہی صبح ہوئی میں نے سامان باندھا اور اس کو لیا اور وہاں اس کے باپ کے گھر جا کے چھوڑ دیا، طلاق دے کے۔ اب جب اس کے باپ کے گھر چھوڑا تو اس کے باپ نے مجھ سے پوچھا کہ میری بیٹی کا قصور کچھ تھا، آپ نے میری بیٹی کو طلاق دی اور میرے گھر پہ چھوڑ گیا؟ تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کی بیٹی جو ہے، آپ کی بیٹی کا جو خالق ہے وہ بہت زور آور اور بہت سخت ہے، تو اس نے میری شکایت کی ہے اس سے، اور اگر وہ دیش میں آ گیا تو مجھے کہیں کا نہیں چھوڑے گا۔ نہایت معذرت کے ساتھ آج یہ ویڈیو یہاں پہ ختم کرتی ہوں، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اس کا جو بھی نتیجہ ہے وہ آپ خود بہت اچھے سے نکال سکتے ہیں، آگے مجھ سے بات نہیں ہوگی اس کے بارے میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔